अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 14 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की रिहाई का मामला है, उनके जेल से बाहर आने का मामला है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल के बाहर मौजूद मरकज़ी क़यादत की अदम संजीदगी पर सवालिया निशान है। वही हुआ जिसका खदशा था या है, और इट्स ए 2 डायमेंशनल र्यूमर। अब वो र्यूमर शहर इक़्तिदार की फ़ज़ाओं के अंदर गर्म है। सवाल ये पैदा होता है कि जो फुल टॉस आपके पास आई थी, क्या आपने उसको कैश करने का सोचा भी, या कैश करने की कोशिश की भी, या पीछे हट गए? एक तरफ वो मरकजी क़यादत है जो पोजीशंस चैरिश कर रही है, दूसरी तरफ खान साहब की बहनें हैं जो ये कह रही हैं कि हम अकेली खड़ी हैं, हमारे साथ कोई हो ना हो, हम अपने भाई को रिहा करवा कर दम लेंगी। अब ये मामला क्या है? क्या इसमें से कुछ निकल भी सकता है? और इमरान खान साहब की रिहाई और उनके नजरिए के मुकम्मल होने के बीच में जो रुकावट हायल है वो कौन है? क्या वो कोई शख्सियत है, कोई पार्टी है, कोई जत्था है, कोई ग्रुप है? उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। फिर ओवरसीज पाकिस्तानियों के नाम के ऊपर आज एक कॉन्फ्रेंस हो रही है। बड़ी अच्छी बात है, होनी चाहिए। वो क्या वाकयातन इन प्रैक्टिकल कोई कॉन्फ्रेंस है या फिर एक ढकोसला है, दिल को तसल्ली देने वाली बात है? उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी हैं। इसलिए गुजारिश ये है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली ये साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आपके और हमारे पास ले दे के कुल एक हक था जो हमारे फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने आप और हमें दे रखा था कि आप और हमने क्या करना है, चुप करके घर में बैठकर हमतन गोश होकर एहतजाज करना है। ओ, ओ, अब वो भी नहीं कर सकते। आप बोले कैसे? यानी जिस बंदे को आप कॉल मिलाते हैं रिंगटोन के ऊपर, आपको 7 रुपए बिजली कम सस्ती, भाई क्या है इतनी सस्ती प्रमोशन, और आवाज आपको वो सुन, लोगों ने टेलीफोन के ऊपर कॉल्स करना बंद कर दिए। मतलब यार इतनी तो बिजली सस्ती नहीं की होगी जितना प्रमोशन के ऊपर पैसा लगा दिया गया। दिस इज हाउ थिंग्स आर इन ए कंट्री लाइक पाकिस्तान। क्या करिए, ये सारा चल रहा। एक तरफ हमें हुक्मरान ऐसे मिले हैं, दूसरी तरफ उन हुक्मरानों के जो मुखालफिन खड़े वो उनसे भी नेक्स्ट लेवल के। अब एक अमरीकी वफ्द पाकिस्तान के अंदर आया हुआ है, बहुत सारे लोगों से मुलाकात कर रहा है। वो पाकिस्तान के सरकारी ओहदेदारान से, वज़रा से, मुशीरान से, इंतज़ामिया से, मुकन्नना से, सबसे मिल रहे हैं। और इत्तलात ये हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत के कुछ लोगों को ये पैगाम भेजा गया कि आप हमसे मिलें, और वो मिलने के लिए राज़ी ही नहीं थे। ये एक इत्तला है मुबैना ज़राए से, मुसद्दिका गैर मुसद्दिका ज़राए से मुबैना इत्तला कि मरकज़ी क़यादत के कुछ लोग इंटरेस्टेड ही नहीं है अमरीकी वफ्द से मिलने के लिए। ये वो अमरीकी वफ्द है जो पिछले 2.5-3 महीने से मुस्तकिल फ्री इमरान खान के ट्वीट्स कर रहा था, और इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से टॉप स्टोरीज बन रही थी। रिचर्ड ग्रैनियल, मॉर्गन ऑर्टिगस, टैमी ब्रूस, जो विल्सन, जैक बर्गमैन, अब बहुत सारे लोग। लेकिन उनसे मरकज़ी क़यादत मिलने को मुबैना तौर पर तैयार ही नहीं थी और नहीं मिली। जबकि एक और शख्सियत है, उन्होंने दावा किया है कि 3 लोग इमरान खान साहब के बिहाफ के ऊपर उनसे मिल चुके हैं और एक सरसरी सी मुलाकात थी। तो इसमें काविश किसने करनी थी? फिर अब मुझे बताएं कि इसमें सहाफ़ियों का कोई कसूर है जो आपको खबर देते हैं? हमारा काम खबर की हद तक खबर और उसकी सच्चाई की हद तक सच्चाई आपके सामने रखना है। जिनका जो काम है अगर वो नहीं करते, आप नीचे कमेंट बॉक्स में नीचे एक कमेंट कीजिएगा क्लियर कट। ये मैं आपका व्यू पॉइंट लेना चाह रहा हूं और मैं इसको गेज करूंगा कितने % लोग हैं जो हक में या खिलाफ हैं। क्या आपको लगता है कि मरकज़ी क़यादत इमरान खान साहब के साथ मुखलिस है जो इस वक्त पोजीशन एंजॉय कर रही है, या इमरान खान साहब के साथ मुखलिस है तो सिर्फ उनकी बहनें हैं? बहनें या मरकज़ी क़यादत? ये आपने नीचे कमेंट करना है। उसके बाद अगले व्लॉग के अंदर अगला पोल करूंगा, वो इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो ये चीज़ मैं देख रहा था, मुझे लगा कि ये तो बहुत ज़्यादा खदशे वाली बात है, तो आप तक शेयर करनी चाहिए। अलीमा खान साहब जो कि बहन है इमरान खान साहब की, हमशीरा है, ज़ाहिर है उनके अपने स्टेक्स हैं, फैमिली है, वो कहती हैं हमारा तो भाई है, हम अकेली काफ़ी हैं, अपने भाई को रिहा करा के रहेंगी। अब ये वो वालिहाना प्यार है जो बहनों का भाइयों के लिए होता है। बहनें भाइयों के लिए जान दे दिया करती हैं, वो खड़ी हैं। और जिनको ये सब कुछ करना चाहिए, वो कोई CM बना हुआ है, कोई DM बना हुआ है, कोई EM बना हुआ है, TM बना हुआ है, बस इंजॉय कर रहे हैं। क्या कर सकते हैं?
آج پھر کچھ ہماری کورٹس کے اندر بھی معاملات ہوئے ہیں، وہ میں شیئر کر کے پھر اور زیادہ اوورسیز پاکستانی والے میٹر کے اوپر آؤں گا۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 5 ججز کی ہائی کورٹ ٹرانسفر کے خلاف درخواستوں پر 17 اپریل کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس خادم حسین سومرو، جسٹس محمد آصف کو بھی نوٹس جاری کیا گیا۔ اچھا، 86 آج انسداد دہشت گردی عدالت میں 86 پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو پیش کیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے پی ٹی آئی کے 86 ورکرز کی احتجاج کیس میں ضمانتیں خارج کر دی ہیں، جبکہ ناجائز اسلحہ کیس میں 6 ملزمان کی ضمانتوں کی درخواستیں منظور کر لیں۔ عدالت نے 5,000 روپے کے مچلکوں کے عوض یہ والا کام کر ڈالا ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے، ہمارے ایک دوست ہیں، یہ ماشاءاللہ سے بڑا اچھا رپورٹ کرتے ہیں، آغا سرور کلیگ ہے ہمارے، وہ کہتے ہیں کہ امریکی سفارت خانے نے بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کو ملاقات اور عشائیہ کی دعوت دی، مگر دونوں نے شرکت ہی نہیں کی۔ یہ ہے لیول آف سیریسنس۔ اس میں اگر رہائی میں رکاوٹ ہے تو پھر جمیل فاروقی، عمران ریاض، سمیع ابراہیم، شہباز گل، یہ والے لوگ ہیں یا یہ والے لوگ ہیں جن کے کنڈکٹ کے اوپر سوالیہ نشان ہے؟ یہ مطلب آپ خود سوچئے نا۔ یہ اب ایک مستند ایک ہمارا یہ کورسپونڈنٹ ہے، وہ کہتے ہیں سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف نے دعوت ملنے کے باوجود انکار کیوں کیا؟ اینڈ ویری ویلڈ کوسچن ریزڈ۔ اب اس کے اوپر بندہ کیا کر سکتا ہے؟ آگے چلتے ہیں جی۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے 9 مئی سے متعلق تمام کیسز بدھ کو مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ مجھے لگتا ہے کہ اس میں سے کچھ نہ کچھ نکلنے لگا ہے۔ بہرحال بدھ والے دن اب یہ تو فوراً ہوگا، کیونکہ دیکھتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے طیبہ راجہ کا ٹرائل بھی 4 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ طیبہ راجہ سپریم کورٹ میں پیش، آپ مزید کتنے مقدمات ہیں؟ چیف جسٹس کا طیبہ راجہ سے سوال۔ 9 مئی کا صرف جناح ہاؤس حملہ کیس ہے، یہ طیبہ راجہ نے جواب دیا۔ اچھا، بشرا بیوی میں کی جیل میں بہتر سہولیات فراہمی کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس راجہ انعام امین منہاس نے سیکرٹری داخلہ اور جیل سپرنٹینڈنٹ سے 2 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا ہے۔ تو یہ والی چیزیں تھیں جو بڑی امپورٹنٹ تھیں، جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا ویری امپورٹنٹلی۔ اس کے اوپر سے ڈسکشن جو ہے وہ ڈسکورس ہونا بڑا ضروری تھا۔ اب ذرا آ جاتے ہیں، یہ ذرا سنیے گا، ہمارے دوست ہیں احتشام علی عباسی، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ تھے مذاکرات۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد پی ٹی آئی کے 86 ورکرز کی ضمانت کی درخواستیں خارج کر دی گئیں۔ پھر کہتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی آج بانی پی ٹی آئی عمران خان سے ملاقات کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق علی امین گنڈا پور اڈیالہ جیل جائیں گے اور عمران خان صاحب سے اندرونی معاملات پر مشاورت کریں گے۔ اور پھر کمر میکن ہیں، یہ بھی ہمارے کلیگ ہے، رپورٹر، وہ کہتے ہیں امریکی وفد اور تحریک انصاف۔ خبر یہ ہے کہ امریکن ایمبیسی کی طرف سے تحریک انصاف کے 2 رہنماؤں بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کو بذریعہ رؤوف حسن دعوت نامے بھیجے گئے، لیکن دونوں نے آج کی میٹنگز اور کھانے میں شرکت نہیں کی۔ اب یہ کنفرمیٹری ٹویٹس ہیں، ظاہر ہے کہ یہ وہ والے رپورٹرز ہیں، ہمارے دوست ہیں جو ویل انفارمڈ ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں۔ اب اس سچویشن کے اندر بتائیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، مطلب آپ خود سوچئے۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار، بلکہ اوورسیز پاکستانیوں کا میٹر۔ ہمارے بہت سارے دوست ہیں، جیسے ڈاکٹر معید پیرزادہ ہیں، صابر شاکر ہیں، اس کے اوپر آلریڈی کامنٹ کر چکے ہیں کہ باہر سے مبینہ طور کے اوپر پیسے دے کر یہاں پر لا کر ایک کنونشن کیا جا رہا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو امپریشن دیا جا رہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی ہم سے خوش ہیں۔ دیکھیں، خوش جس نے ہونا ہے وہ دل سے ہوگا۔ کبھی کسی کے پاسپورٹ بلاک ہو جاتے ہیں، کسی کا نام پی سی ایل میں ڈال دیا جاتا ہے، کسی کا نائکاپ بند کر دیا جاتا ہے، اس کے بعد اگر کچھ لوگ دعوت نامے پہ آ بھی رہے ہیں اخراجات اٹھانے کے باوجود، تو یہ کون سی سکسیس ہے؟ جو حالات ملک کے بنا دیے گئے ہیں اس کے بعد تو آج یہ مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی فارم 47 کی جاری سرکار کا ٹوپی ڈرامہ ہے، جو سب نے آج کنونشن سینٹر میں دیکھ لیا۔ تو یہ والی چیز چل رہی ہے، جبکہ دوسری طرف جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کے اندر ایک نئی ویو، ایک نیا بلبلہ دیکھنے کو ملا ہے کنونشنز کی صورت میں۔ اس میں سے کیا نکلتا ہے وہ بھی آنے والے دن میں پتہ چل جائے گا۔ کیسے کر لیتے ہو یار؟ یہ مفتاح اسماعیل صاحب کہتے ہیں شاید انہیں پتہ ہے کہ ان کی آخری باری ہے، یہ حکومت کے بارے میں کہتے ہیں، شاید انہیں پتہ ہے کہ ان کی آخری باری ہے، لہٰذا جو سمیٹنا ہے سمیٹ لو۔ وہ آپ رنگ ٹون سنیں گے، الحمدللہ شبانہ روز کا وشوں کے باعث ہم نے 7 روپے بجلی کی قیمت کم کر دی ہے۔ پہلی بیل سنتے ہی آپ کو سنائی دے گا۔ جی، پنجاب میں جو بھی ہو رہا ہے میں بتا نہیں سکتا اس بار شہباز شریف تابعداری کے علاوہ کیا کر سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ جب اپنی سیٹ بھی نہیں جیتی ہوئی تھی تو جتنا مرضی رائل ایکٹ کر لے لیجٹمیسی تو نہیں آئے گی، یعنی جتنا مرضی وہ یہ ایکٹ کرے، ریئل ایکٹ کر لے، لیجٹمیسی تو نہیں آئے گی۔ یہ آج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے ایک کامنٹ کیا بڑا امپورٹنٹ، وہ کہتے ہیں جب ملزم بری ہوتے ہیں تو لوگ لانتیں بھیجتے ہیں، ملزمان عدالتوں پر بھی اس ملک پر بھی
जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के जुमले हैं। वो कहते हैं पुलिस ने जो चीज मुल्जिम से बरामद करनी थी वो मकतूल के वालिद से बरामद की और पुलिस को इसका फायदा पहुंचाया। ये उसको इसका फायदा पहुंचाया। ये माइंडसेट है, ये अप्रोच है जिससे निकलने की जरूरत है, और ये हमारे जजेस बात कर रहे हैं। हामिद मीर साहब फरमाते हैं, उनका जरा सुनिए। वो कहते हैं सवाल तो खड़े होंगे कि आजम स्वाति बैरिस्टर गौहर की इमरान खान से मुलाकात हो जाती है, लेकिन सलमान अकरम राजा और उनकी बहन की उनसे मुलाकात नहीं हो रही। हुकूमत मुद्दत पूरी कर रही है कि उनकी मुलाकात ना हो और कोशिश पूरी कर रही है, तो उससे लगता है कि इमरान खान हुकूमत की शराइत पर कोई डील करने के लिए तैयार नहीं है, और यही बात अशराफिया को समझ में नहीं आ रही है। मैं इतना कहना चाहूँगा, अशराफिया जी कैसे कर लेते हो यार। ब्लॉग से इतना ही, कॉमेंट जरूर कीजिएगा सवाल मैंने पूछा था। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।